बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप हजरात के सामने नमाज के ताल्लुक से कुछ मसाइल पेश कर रहा हूँ। कुछ खवातीन ने जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब, क्या दूध पीते बच्चे का पेशाब पाक होता है और क्या दूध पीते बच्चे की उल्टी पाक होती है? क्योंकि बहुत सारी खवातीन ये कहती हुई सुनी गई है कि दूध पीते बच्चे का पेशाब और उल्टी पाक होती है। अगर ये बदन पे या कपड़े पे लग जाए तो कपड़ा और बदन नापाक नहीं होता, बल्कि इसी हालत में नमाज पढ़ ले नमाज हो जाएगी। क्या कहती है शरीयत इस बारे में? और अगर किसी बच्चे ने हगीज पहना हुआ है और हगीज में उसने पेशाब या पाखाना कर दिया और माँ ने उसको गोद में उठा लिया, तो क्या गोद में उठाने से ये बदन या कपड़ा नापाक हो जाएगा या नहीं? और अगर बच्चे ने हगीज के अंदर पेशाब या पाखाना कर रखा था और माँ जो है नमाज पढ़ रही थी और बच्चा माँ के पास आ जाता है, बदन से या कपड़े से लग जाता है, या तशहुद की शक्ल में माँ बैठी हुई थी और वो गोद में आके बैठ जाता है या मुसल्ले पे बैठ जाता है, तो अब नमाज का क्या हुक्म होगा? तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको नमाज के शराइत बता देता हूँ। नमाज की सबसे पहली शर्त है बदन का पाक होना, दूसरी शर्त है कपड़ों का पाक होना, तीसरी शर्त है जिस जगह नमाज पढ़ी जाए उस जगह का पाक होना, और चौथी शर्त है सतर का छिपाना, पांचवी शर्त है वक्त का पहचानना, छठी शर्त है किबला रुख खड़ा होना, और सातवीं शर्त है नमाज की दिल से नियत करना। तो इसमें तीन शर्तें आपको सामने रखनी है। नंबर एक बदन का पाक होना, नंबर दो कपड़े का पाक होना, और नंबर तीन जिस जगह नमाज पढ़ी जाए उस जगह का पाक होना। ये तीन शर्तों को सामने रख के मैं इस मसले को बता रहा हूँ। और सबसे पहले मैं आपके सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो हदीसों के खुलासे पेश कर रहा हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस लगी हुई थी। एक औरत आई जिसकी गोद में बच्चा था। उस औरत ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में उस बच्चे को दे दिया। उस बच्चे ने जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिया, उस बच्चे ने फौरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर पेशाब कर दिया। जब पेशाब कर दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक डोल पानी का मंगवाया और अपने बदन मुबारक पे डाल के बदन को पाक कर लिया और कपड़े उतार के दे दिए कि ये कपड़े ले जाओ। यानी कि जो जिस कपड़े पे नजासत लगी थी, पेशाब लगा था, वो कपड़ा उतार के दे दिया और कहा कि इस कपड़े को पाक कर दो। इसी तरीके से दूसरी हदीस है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में हजरत हसनैन करीमैन यानी कि हजरत हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु दोनों थे। किसी एक ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में पेशाब कर दिया। जब पेशाब कर दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी के डोल मंगवाए और अपने बदन मुबारक पे पानी बहा के बदन को पाक कर लिया और कपड़े उतार के दे दिए कि इनको पाक कर दिया जाए। तो ये दो बातें, ये दो हदीसें इस बात की दलील बनती है कि बच्चा चाहे दूध पीता हो या आज ही पैदा हुआ हो, बहरहाल उसका हर हाल में पेशाब नापाक है, नापाक है, नापाक है। पेशाब देख याद रखे हमेशा से ही नापाक रहा है और नापाक ही है। ठीक है, तो बदन का और कपड़े का पाक होना, ये दोनों शर्तें जो है ये पाकी से ताल्लुक रखती है। तो यहाँ पर ये मसला आपका हल हो गया कि भाई पेशाब जो है वो नापाक है। उल्टी का भी मामला सुन लीजिए। देखिए, अगर बच्चे ने उल्टी की है और अभी जो दूध पिया था वो उसके मुंह में ही था, हलक से नीचे नहीं आया था, अगर वो वापस फेंक देता है कपड़े पे या बदन पे, तो फिर तो वो नापाक नहीं है। लेकिन अगर वो हलक से नीचे उतरा हुआ था और फिर उसने वापस किया है और बदन पे या कपड़ों पे लग गया, तो अब ये कपड़े या बदन जहां पर भी लगा है ये नापाक हो गए। अब इनको धोना शर्त है। अब इनको धोना शर्त है, जैसे कि पेशाब से धोना है। मतलब मसलन जैसे कि पेशाब लगने से नापाक हो गया, वैसे ही ये उल्टी लगने से भी नापाक हो गया। जैसे पेशाब के लगे हुए बदन को या कपड़े को धोना शर्त हो गया, वैसे ही इस उल्टी लगे हुए बदन या कपड़े को भी धोना शर्त हो गया। तो ये तो उल्टी और पेशाब के ताल्लुक से हो गया। अब सवाल है हगीज के ताल्लुक से। तो देखिए, हगीज के अंदर जो पेशाब या पाखाना है, अगर उसका गीलापन बदन या फिर जो है कपड़े पे आ जाता है तो कपड़ा या बदन नापाक हो गए। अब इसमें आप नमाज नहीं पढ़ सकती, लिहाजा आपको
اس کو بدل کے دھو کے پاک کر کے بدن کو پاک کر کے تبھی آپ نماز پڑھے گی، ورنہ آپ کی نماز نہیں ہوگی۔ البتہ اگر آپ جو ہے نماز پڑھ رہی ہے اور نماز پڑھتی ہوئی کے پاس بچہ آ جائے، نماز پڑھتی ہوئی کے پاس بچہ آ جائے، تو اگر بچہ خود چل کے آیا ہے، یعنی کہ گھٹنوں کے بل چل کے آیا ہے یا کھڑا ہو کے چلنے والا ہے، تو یہ ناپاکی بچے کی طرف منسوب کی جائے گی۔ اب اگر یہ بچہ آپ کے بدن کو یا کپڑے کو لگ جاتا ہے اور اس کی نجاست آپ کے بدن یا کپڑے پہ محسوس نہیں ہوتی، تو پھر آپ کی نماز درست ہو جائے گی۔ لیکن اگر یہ بچہ خود چل کے نہیں آتا، بلکہ اپنے سہارے سے نہیں بیٹھ سکتا، نہ کھڑا ہو سکتا ہے، کسی دوسرے بچے نے لا کے آپ کے گود میں رکھ دیا یا آپ کے کپڑے پہ لٹا دیا یا مصلے پہ لٹا دیا، تو پھر یہ ساری ناپاکی، ساری نجاست آپ کی طرف منسوب کی جائے گی۔ لہذا یہ آپ کی طرف منسوب ہونے کی وجہ سے پھر آپ کی نماز نہیں ہوگی، یاد رکھے آپ کی نماز نہیں ہوگی۔ اسی طریقے سے اگر مصلے پہ بچہ آ کے بیٹھ جائے اور نجاست اس کے جسم کے ساتھ لگی ہوئی ہے، جیسے کہ حدیث میں ہوتی ہے، اگر حدیث کی ناپاکی یعنی کہ گیلا پن مصلے پہ آ جاتا ہے، تو یاد رکھے میں نے بتایا کہ جس جگہ نماز پڑھی جائے اس جگہ کا پاک ہونا بھی نماز کی شرطوں میں سے ایک شرط ہے۔ اگر یہ نجاست مصلے پہ محسوس ہو جاتی ہے تو بھی آپ کی نماز نہیں ہوتی، تو بھی آپ کی نماز نہیں ہوگی۔ ہاں، ایک مسئلہ یہاں اور معاف حضرات کے لیے سمجھا دیتا ہوں، وہ یہ ہے کہ اگر نجاست، بچے کی نجاست 1 درہم، یعنی کہ جو ہتھیلی ہے نا، ہتھیلی، اس کی جو گہرائی ہے، آپ اپنی ہتھیلی کا ماپ لیں گی، میری کا نہیں، کیونکہ ہر انسان کی ہتھیلی کا سائز الگ ہے۔ تو ہتھیلی کی جو گہرائی ہے، اس کے بقدر اگر ناپاکی لگ جائے، یاد رکھیں میں کیا کہہ رہا ہوں، بہنے والی تو اتنے حصے میں ہو، یعنی کہ جیسے پیشاب ہے یا الٹی ہے، اگر وہ اتنے حصے میں لگ جائے جتنا کہ ہتھیلی کی گہرائی ہے، گولائی میں 1 سکے کے برابر، اور آپ کے پاس دھونے کا کوئی آپشن نہیں ہے، نماز قضا ہونے کا خطرہ ہے، یا پانی نہیں ہے، یا اور کوئی مجبوری ہے، تو ان تمام شکلوں میں آپ اس 1 درہم کی نجاست کے ساتھ نماز پڑھ سکتی ہے، نماز ہو جائے گی۔ اس سے کم ہے تو بھی نماز ہو جائے گی، لیکن اگر اس سے زیادہ ہے پھر نماز نہیں ہوگی۔ دوسری بات، اگر پانی تھا آپ کے پاس تو پہلے دھو لینا شرط تھا، اگر وقت تھا آپ کے پاس تو پھر دھونا شرط ہے، پھر آپ کی نماز نہیں ہوگی، یاد رکھے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی جمنے والی ناپاکی ہے، نجاست ہے، جیسے کہ پاخانہ ہے یا الٹی قے جو ہوتی ہے اس کی ڈھیلی بنی ہوئی ہے، اگر وہ 1 ماشا کے برابر ہو وزن میں، اندازہ کیا جائے، تولنا نہیں ہے، صرف اندازہ کیا جائے، اگر وہ 1 ماشا کے برابر ہو یا اس سے کم ہو تو پھر اس کو جھاڑ دیجئے، صاف کر دیجئے، ویسے تو نماز ہو جائے گی۔ لیکن بہتر اور افضل یہی ہے کہ آپ اس کو دھو لے، اگر وقت نہیں تھا اور نماز پڑھ لی تو ہو جائے گی نماز، لیکن اگر وقت تھا اور پھر بھی آپ نے اس نجاست کے ساتھ نماز پڑھی تو مکروہ تحریمی کہلائی جائے گی، جس کو لوٹانے کا ہی حکم ہے، یعنی کہ نہ ہونے کے برابر ہے، لہٰذا آپ کو نماز ایسی حالت کی لوٹانی پڑے گی۔ حدیث کی جو میں نے بتائی ہے وہ بھی آپ الحمدللہ سمجھ گئے ہوگے اچھے سے، کہ حدیث کی اگر ناپاکی مصلے پہ آ جاتی ہے اور 1 درہم تک یا 1 ماشا تک ہو تو معاف ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ دھو لیا جائے، صاف کر لیا جائے، پاک کر لیا جائے، اور اگر نہیں آئی ہے تو پھر جو ہے بچے کی طرف منسوب کی جائے گی۔ اگر بچہ ایسا تھا کہ وہ جو ہے اپنے آپ نہیں بلکہ کسی دوسرے بچے نے یا کسی اور نے لا کے آپ کی گود میں رکھ دیا، مصلے پہ رکھ دیا، تو پھر یہ نجاست آپ کی طرف منسوب کی جائے گی، پھر بچے کی طرف منسوب نہیں کی جائے گی۔ حوالے میں شروع میں پڑھ چکا ہوں، امید ہے کہ آپ کو یہ تمام مسائل سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی، آپ کو بھی، ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔